أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبصرة المتعلمين में किताब है किताबुल हज। हेलो वालेकुम। तो हमारी बात कहाँ चल रही थी? किताबुल हज में सई के मुताल्लिक, सई जो कि वाजिब है। अलबाब साबिअ फिस सई, बाब साबिअ किसमें है? सई में है। वह हुआ वाजिबुन फी कुल इहरामिन मर्रतन। कह रहे हैं अगर कोई इहराम आप बांध रहे हैं मीकात से, चाहे वो इहराम उम्रे मुफरदा का हो या इहराम उम्रे तमत्तो का हो या इहराम हज का, हर इहराम में कै मर्तबा वाजिब है सई? एक मर्तबा। वह हुआ वाजिबुन, और वो वाजिब है, सही है, फी कुल्ले इहरामिन, हर इहराम में, मर्रतन, एक मर्तबा। और ये सही कहाँ की जाती है मौलाना? बैन सफा वल मरवा, ये दो पहाड़ियां कि जिस पर जनाबे हाजरा पानी की तलाश में दौड़ी थी, और इधर जनाब इस्माइल मौजूद थे कि जो बचपने के आलम में थे कि जब प्यास की शिद्दत हुई तो उन्होंने पैर रगड़े और वहीं से बेरे जमजम नमूदार हुआ, है ना। वह हुआ वाजिबुन, और ये वाजिब है, फी कुल्ले इहरामिन, हर इहराम में, मर्रतन, एक मर्तबा। वतजिबु फीही अन्नियतो, वाजिब है इसमें नियत, सही है, यानी नियत करके आपको मुअय्यन करना होगा कि आया सई ये उम्रे तमत्तो की कर रहे हैं या सई हज्जे तमत्तो की कर रहे हैं या सई उम्रे मुफरदा की कर रहे हैं। वल बदाअतु बिस्सफा, और शुरू करे किससे? सफा से, यानी इब्तिदा जो होगी सई की कहां से की जाएगी? सफा से। वल खत्म बिल मरवा, और खत्म होगी मरवा पर, सही है। और इसमें सुन्नी और शिया में कोई फर्क नहीं मौलाना, वो भी सफा से शुरू करके कहां खत्म करते हैं? मरवा। वल बदाअतु बिस्सफा वल खत्म बिल मरवा, शुरू करना सफा से, इब्तिदा करना सफा से, वल खत्म बिल मरवा, और खत्म करना मरवा पर। वस्सअयु सबअतु अशवातिन, सही है। सई की कितने शौत हैं? 7 शौत हैं। मिनस सफा इलैही, यानी इलस सफा, मिनस सफा इलैही यानी इलस सफा, मिनस सफा इलस सफा क्या होगा? शौताने, 2 शौत काउंट होंगे। कैसे मौलाना? इस तरह से कि जब सफा से नियत करके आप मरवा की तरफ चलेंगे तो मरवा तक जाना 1 काउंट होगा, फिर मरवा से जब सफा की तरफ आएंगे तो वो क्या हो जाएगा? 2, सही ना, 2 हो जाएगा। तो सफा से मरवा 1, मरवा से सफा 2, तो यानी सफा से सफा, इसीलिए कहा मिनस सफा इलैही यानी इलस सफा। बाकी जमीन किधर जाएगी? सफा की तरफ। मिनस सफा इलस सफा शौताने, 2 शौत हो जाएंगे। समझ में आया आप लोगों को? जी। यानी तवाफ में क्या होता है? तवाफ जो किया जाता है वो हजरे अस्वद से हजरे अस्वद तक एक होता है,
लेकिन सफा से सफा एक नहीं होगा, सफा से सफा क्या हो जाएगा, दो। सफा से मरवा एक, मरवा से सफा दूसरा हो जाएगा। लेकिन इसमें तहारत शर्त नहीं है, इसीलिए अगर कोई खातून यानी हालत हैज में है तब भी वो दूसरे वाले दरवाजे से मस्जिदुल हराम में न दाखिल होकर दूसरे वाले दरवाजे से सही कर सकती है जाके। वयुस्तहब्बु फीहि तहारा, और मुस्तहब है इसमें तहारत, कि आप क्या रहे, बावजू रहे, मुस्तहब है। व इस्तिलामुल हजर, हाँ मौलाना, और जब आप सही के लिए जा रहे हो तवाफ खत्म करके इस्तिलाम हजर करते हुए जाए, यानी हजर अस्वद को छूते हुए और चूमते हुए जाएंगे। वशुरबु मिन ज़मज़म, और फिर क्या करेंगे मौलाना, हाजिर अस्वद को चूमकर ज़मज़म को पीना। पानी के ज़मज़म के कूलर लगे रहते हैं वहां पे, ज़मज़म के पानी के कूलर रहते हैं ठंडे और नॉर्मल दोनों, सही है, वहां जाइए तो मुस्तहब करार दिया गया है कि थोड़ा ज़मज़म पीजिए, थोड़े ज़मज़म को सर पे लगाइए, थोड़े ज़मज़म को पेट पे लगाइए, और उस वक्त दुआ पढ़े कि अल्लाहुम्मा जअल्हु बिक़ाअन लिकुल्लि दाइन, इस तरह से कि पालने वाले इसे करार दे हर बीमारी से, छोटी सी मुख्तसर सी दुआ है ना, अल्लाहुम्मा जअल्हु इल्मन नाफ़िअन, लेकिन पूरी याद नहीं आ रही मुझे, जो मुख्तसर सी दुआ है उसे पढ़ना मुस्तहब करार दिया गया है जब आप ज़मज़म पी रहे हैं। मुश्किल नहीं, वो याद हो जाती है, छोटी सी है, एक दो जुमले हैं उसमें, मुझे देखना होगा वरना तो वक्त नहीं है, भी देख दूंगा। तो क्या करना मौलाना, क्या क्या करना है आपको ज़मज़म के साथ, सर पे, पेट पे पीना है और दुआ पढ़नी है, सही। उसके बाद देखिए जब आप कर लें तो कहने वाले गत्सालु मिनद्दल्वी, डोल से गुस्ल करना, अल मुकाबिल लिल हजर, जो हजर अस्वद के सामने है। ज़मज़म मैंने आपको इशारे में बताया था ना कहाँ पे है, जिधर हजर अस्वद है उसी साइड में, और अंदर के नीचे की तरफ आएंगे तो वहां पे, तो वहां पहले होता था कि वहां डोल रखी रहती थी, समझना ये बात, और डोल रखी है, कुएं में ज़मज़म के आपने डाला और डाल के निकाल के एक अपने सर पे डाल लिया और नहा लिए। लेकिन अब वो सब पैक हो चुका है और उसमें नल लग चुके हैं, पाइपलाइन है, मोटर वोटर लगी होगी, जो ज़मज़म का पानी बाहर डायरेक्ट आता रहता है, और इसी तरह ज़मज़म का पानी एक पाइपलाइन से मदीने तक सप्लाई होता है। मस्जिद नबवी में भी आपको अवेलेबल नजर आएगा माए ज़मज़म। तो अब ये जो गुस्ल वाला मैटर है ये तो मुमकिन नहीं है, समझ में आया। वलिग़्तिसालु मिनद्दल्वी, और डोल से गुस्ल करना, अल मुक़ाबिल लिल हजर, जो किसके मुकाबले में हो, हजर के सामने हो। ये मुस्तहब अमल है, लेकिन अब हालात बदल चुके हैं, सही है ना, मशीनें लग गई हैं, मोटर लग गई है, पानी सीधे नीचे आ जाता है, कुएं में कुएं देखने का नौबत हमें भी नहीं मिली और न जो जाएगा उसको मिलने वाली है। वल खुरूज मिन बाबिस सफा, और निकलना मुस्तहब है जब जा रहा हो तवाफ करके सई के लिए बाबे सफा से। बाबे सफा मैं नहीं समझ पा रहा हूँ, बाबे सफा कौन सा है, बाबे सफा से निकलना मुस्तहब है। वस्सुऊदु अलैहि, यानी अला सफा, और सफा पहाड़ी पर चढ़ना मुस्तहब है।
وَإِسْتِقْبَالُ رُكْنِ الْحَجَرِ بِالتَّكْبِيرِ، جب صفا پہاڑی پر پہنچ جائیں تو جس کونے پر حجر اسود ہے اس کو اپنے سامنے رکھنا. وَالتَّكْبِيرُ وَالتَّحْلِيلُ سَبْعًا، اور تکبیر 7 مرتبہ اللہ اکبر کہنا، 7 مرتبہ لا الہ الا اللہ کہنا. مستحب قرار دیا گیا. اور بھی بہت ساری دعائیں مولانا. سمجھ رہے ہیں؟ جو آپ کو باقاعدہ یعنی سعی شروع کرنے سے پہلے حجر اسود والے حصے کو دیکھنا ہے، خانہ کعبہ کو، اور وہاں پہ یہ دعائیں پڑھنی ہے. پڑھ کے تب اپنے سعی کا آغاز کریں گے. تو کیا کیا ہے مولانا؟ بالتکبیر والتحلیل سبعا، تکبیر اور تحلیل. تکبیر سے مراد ہے اللہ اکبر کہنا، والتحلیل سے مراد ہے لا الہ الا اللہ کہنا. ٹھیک ہے؟ والدعاء، اور دعا پڑھنا مولانا. جیسے میں نے تمہیں اشارہ کیا تھا کہ ہر شوق کی دعا ہے. اس کی ہر شوق کی، ہر چکر کی دعا ہے. پہلا چکر، دوسرا چکر، سب کی دعائیں موجود ہیں. اور مولانا والمشی طرفین، دیکھیے جو مشی مسعی کا حصہ اس کو مسعی بولتے ہیں. مسعی کے دونوں کرانوں پر چلنا مستحب ہے. والہرولۃ من المنارہ، اور ہرولہ کرنا منارہ سے الی زقاق العطارین، صحیح ہے، عطارین کی گلیوں تک. لیکن اب معلوم کیا مولانا، وہ سب ختم کر دیا ہے. آئیے دکھائیں آپ کو، آ جائیے. زقاق الطارین تک. وہ سب ہے نہیں، وہ آپ کو جاننے کی ضرورت نہیں. یہ دیکھیے صفا اینڈ مروہ، یہ دیکھیے. اب یہ ایسا ہے، سمجھ میں آیا نا؟ یہ دیکھیے لوگ صحیح کر رہے ہیں نا. تو یہ جہاں گرین لائٹ لگی ہے، یہ دونوں سائڈ میں لگی، اسی گرین لائٹ پہ آپ کو تیزی سے چلنا ہے. مستحب قرار دیا گیا ہے. یہ دکھ رہا ہے نا؟ اب کوئی گلی نہیں نظر آئے گی جو یہاں لکھا ہے نا کتاب میں، فلا منارے سے لے کے کہاں تک؟ زقاق کہتے ہیں گلیوں کو. عطارین کی گلی تک آپ ہرولہ کریے. پہلے رہا ہوگی، آبادی رہی ہوگی، سب کچھ رہا ہوگا، لیکن اب وہ سب ختم کر کے سیدھا سیدھا اس طرح کا راستہ ہے. یہاں آپ اپنا سعی کریے. اب اس میں ہم نے پڑھا یہاں پہ کہ طرفین میں چلنا زیادہ بہتر ہے. وسط میں چلنے کے بجائے کیا اس سائیڈ میں چلیے یا اس سائیڈ میں چلیے. جب یہ گرین لائٹ آئے تو وہاں تیزی کے ساتھ چلیے. یہ عمل مستحب قرار پائے گا. دکھ رہا ہے نا؟ یہ ایسے دونوں سائیڈ میں گرین لائٹ، جہاں گرین لائٹ آ جائے اتنی دوری آپ کو کیا کرنا ہے؟ ہرولہ کرنا ہے، تھوڑا تیزی سے چلنا ہے. من وادی محصر،
فإنه من واد محصر. ہاں مولانا، اس لیے کہ یہ جو ہے وادی محصر ہے. صحیح ہے. کیا ہے وادی محصر؟ یعنی وہ جگہ یہ وہاں ہے، ہمارے اس میں نہیں ہے. اچھا یہاں ہماری یہاں کتاب میں، تمہارے میں ہے انہ وادی محصر ہے. ہاں تو یہ وہ حصہ کس میں سے ہے؟ وادی محصر میں سے ہے. ٹھیک ہے. والسعی ماشین، اور مستحب کیا ہے کہ انسان چل کر پیدل ہی سعی انجام دے. ہاں مولانا، مجبوری میں آپ سواری پہ، گھوڑے پہ، ویل چیئر پہ بیٹھ کے کر سکتے ہیں. ادروائز عام حالات میں اگر آپ صحیح ہیں تو آپ کے لیے مستحب قرار دیا گیا ہے کہ آپ چل کر ہی سعی کو مکمل کریں. ورنہ وہ 200 ریال تک لیتے ہیں. کتنا؟ 200 ریال. اگر اس کی ویل چیئر وہ گھمائے 200 ریال آپ سے لے گا، اور 200 ریال ہو گئے اس وقت انڈیا کے 5000 روپے. کتنے؟ 5000 روپے لے گا. 20 منٹ ادھر سے ادھر کرنا ہے. ہم نے اس کے لیا تھا تو وہ 100 ریال دیا تھا، امی کو خود کرایا تھا. 100 ریال یعنی 2500 روپے دیا تھا. کہ آپ اپنی ویل چیئر لے کے وہاں جا نہیں سکتے، وہ سب مشکل ہے. یہ مستحبات کس وقت کے ہیں؟ سعی کے. جب آپ سعی کرنے جائیں تو آپ ان چیزوں کا خیال رکھیں. طرفین میں چلیں، درمیان میں نہ چلیں. کس دروازے سے داخل ہوں، زمزم پی کے جائیں. گراؤنڈ فلور سے ہمارے یہاں صحیح کرنا واجب ہے. فرسٹ فلور، تھرڈ فلور پہ جا کے صحیح کریں گے، ہماری صحیح نہیں ہے. تو جو لوگ جاتے ہیں ان کو اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے کہ لوگوں کی بھیڑ میں لوگ اوپر بھی جاتے ہیں، تھرڈ فلور پہ بھی چلے جاتے ہیں، تو ہمیں حالت اختیار میں نہیں جانا ہے، مجبوری میں بھی نہیں، ہماری صحیح نہیں ہے. چونکہ گراؤنڈ فلور سے آسانی سے ہو جاتی ہے، کوئی مشکل نہیں. گراؤنڈ فلور سے ہی صحیح کرنی ہے. فرسٹ فلور، سیکنڈ فلور، تھرڈ فلور پہ جائیں گے، ہماری صحیح باطل ہوگی، اسے شمار نہیں کیا جائے. الحمدللہ رب العالمین.